جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इंडिया ने तकरीबन 2.36 बिलियन डॉलर के एग्रीमेंट किए हैं टू हैव न्यूक्लियर कैपेबल ब्रह्मोस मिसाइल। और ये आपको बताता चलूं कि ये 5 एक कॉन्ट्रैक्ट हैं जो कि इंडिया के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने साइन किए हैं। और तकरीबन ये जो कॉन्ट्रैक्ट्स हैं ये ब्रह्मोस एरोस्पेस प्राइवेट लिमिटेड जो है वो उसने किए हैं। और मज़े की बात यह है कि इंडियन नेवी को ये चाहिए। अ, बहुत देर से हम एक चीज़ बात कर रहे हैं कि इंडिया अपनी नेवी के लिए बहुत ज़्यादा जिसे वो कहते हैं ना वेपन्स प्रिक्योर कर रहा है। और सुनने में आता है कि ये लैंड एंड सी दोनों को टारगेट कर सकते हैं। ज़ाहिर बात है, अगर ये समंदर में है तो ये टारगेट समंदर में भी जा सकता है और ज़मीन पे भी जा सकता है। इट मीन्स कि इंडिया जो है वो अपनी समंदर में खड़े होकर किसी मुल्क के अंदर भी मार सकता है और ज़ाहिर बात है समंदर में भी टारगेट कर सकता है। अब थोड़े दिन पहले अगर आपको याद हो कि इंडिया और मॉरिशस ने एक इंडियन फाइनेंस एयरबेस जो है एक मॉरिशस का आइलैंड है अगलेगा, वहाँ एक ये जॉइंट प्रोजेक्ट है इंडिया और मॉरिशस का। इस चीज़ को जहन में रखें कि जहाँ जहाँ इंडिया ये बनाएगा, फॉर एग्ज़ाम्पल लक्षद्वीप पे अगर इंडिया अपनी नेवी की एयरबेस बनाने जा रहा है, मॉरिशस में बनाने जा रहा है, फिर इंडिया इस तरह का जो इक्विपमेंट प्रिक्योर कर रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल तकरीबन 200 मिसाइल जो हैं इससे पहले भी इन्होंने जिसे वो कहते हैं ना अप्रूव किए हुए हैं। अब ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है ये बेसिकली भारत की जो इंडियन डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन DRDO है और जो रशिया की एक अदारा है, ये मिल के ये बनाते हैं। और ये आप जहन में रखें कि ये टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं उनको भी इक्विप कर सकता है। अब देखिए, इंडिया जो है ना वो MTCR का मेंबर है। इंडिया ने इंतहाई स्विफ्टली स्मार्टली MTCR का मेंबर बन गया। इंडिया ने 2015 में रशिया की मदद से इसका मेंबर बना। और जिसे वो कह लें कि पाकिस्तान इसका मेंबर नहीं है मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम का। बट इंडिया कहते हैं कि जो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है ब्रह्मोस जो है, इट इज़ अगेंस्ट ये अगेंस्ट है या वायलेट करता है MTCR गाइडलाइंस को। और रशियन इसकी असिस्टेंस है। क्वेश्चन ये आता है कि तमाम ममालिक जो हैं वो एक चीज़ ज़रूर कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं कि वो कहते हैं कि भाई हमने इंडिया को मिलिट्री हार्डवेयर बेचना है। ये पाकिस्तान की नाकामी समझ लें, पाकिस्तान की कमज़ोरी समझ लें। पाकिस्तान के पास अब ना तो उस तरह की चॉइसेस हैं अदर दैन चाइना एंड टर्की, और ना ही अब हमें कोई देता है, क्योंकि इंडिया ने हर जगह पे कैप लगवाई हुई है कि आप जो मर्ज़ी कर लें, आपने पाकिस्तान को वेपन नहीं देने। और ये इंडिया और रशिया का जॉइंट वेंचर है। और टेक्निकली इंडिया जो है वो अमेरिका के साथ भी लॉन्ग टर्म इंगेजमेंट रखता है। और आपको पता है कि व्हाट अमेरिकन्स वांट, बेसिकली अमेरिकन्स चाहते हैं एक ग्रेटर ऑपरेशनल कोऑपरेशन चाहते हैं नई दिल्ली के साथ, एक बड़ा ऑपरेशनल कोऑपरेशन। व्हाट डज मीन बाय ऑपरेशनल कोऑपरेशन? इट मींस ऑब्वियसली कि वो जितना भी इंडियन ओशन है या इंडियन ओशन रीजन है या इंडो पैसिफिक है, उसके ऊपर वो एक लॉन्ग टर्म इंगेजमेंट चाहते हैं। और जो इंडिया और अमेरिका के जो 2+2 होते हैं वहाँ पे ये कॉन्टीन्यूसली ये बातें जो है वो मुसलसल चलती रही हैं। और एक तो इंटेलिजेंस शेयरिंग चैनल्स हैं दोनों मुल्कों के दरमियान, इंडिया और अमेरिका की बात कर रहा हूँ। जब रशिया के साथ बैठते हैं तो वहाँ पे भी इंटेलिजेंस कोऑपरेशन मौजूद है, मिलिट्री हार्डवेयर का। देखिए, इंडिया इज़ द ओनली अमेरिकन पार्टनर विच हैज़ द लग्जरी टू बाय द मिलिट्री हार्डवेयर फ्रॉम रशिया। अगर आप अमेरिकन स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी या अमेरिकन थिंक टैंक कम्युनिटी में चले जाएं तो एवरीबॉडी अंडरस्टैंड्स कि इंडिया रशिया से पीछे नहीं हटेगा, क्योंकि इंडियंस कहते हैं जी हमारी तो रशिया से कोई लड़ाई नहीं है, माजी में हम वी हैव नेवर बीन एट ऑड्स। और इंडिया अमेरिका ने तो हमें बड़ा आर्म ट्विस्टिंग की है हमारे साथ। सो हम तो नहीं वो करने जा रहे, सो हम तो नहीं पीछे हटेंगे। सो वो कहते हैं ठीक है, अपने इंटरेस्ट के लिए लड़ें। इट इज़ नॉट अ वैल्यू बेस्ड रिलेशन, इट इज़ एन इंटरेस्ट बेस्ड रिलेशन। सो लुक एट योर इंटरेस्ट इज़ टू काउंटर चाइना, सो कीप वर्किंग विद द इंडियंस, दैट्स व्हाट यू कैन गेट। और ये जो इसीलिए अमेरिकन्स भी खामोश हैं, क्योंकि अमेरिकन को बहुत सारी मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट चाहिए,
दोनों मुल्कों को चाहिए, लेकिन अमेरिका को ज़्यादा चाहिए। इसीलिए जो से वो कहते हैं ना, दे आर बिल्डिंग द कैपेबिलिटी ऑफ, ये जो इंट्रोपरेबिलिटी की बात होती है कि तमाम फोर्सेस मिलके काम करें। और इंडिया को ज़ाहिर बात है एडवांटेज है स्टेट ऑफ द आर्ट डिफेंस एक्विजिशन का। वो ये रशिया से भी चाहता है, वो ये अमेरिका से भी चाहता है। और इंडिया को ये एडवांटेज है कि एक तरफ वो उसने उनको इंडिया को इस चीज़ का पता है कॉन्टीन्यूसली कि हमारे कहीं ना कहीं इंडियन ओशन के अंदर चाइना के साथ खटपट हो जानी है। दे विल बी एट ऑड्स and it won't strict into LSE. That is why Indians are stretching their position. That is why Indians are going in Agaliga. That is why Indians are going in Lakshadweep. That is why Indians have made a military base in Central Asia as well. और जब इंडिया ने, आपको याद होगा कि अफ़गानिस्तान से विड्रॉल किया था, तो इमीडिएटली जो अपनी जो विड्रॉल की थी, आई थिंक इंडिया हैज़ अ मिलिट्री बेस इन तुर्कमानिस्तान शायद, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। तो इंडिया ने इमीडिएटली तुर्कमानिस्तान में लैंड किया था अपनी, एंड देन वहाँ से वो उनको आगे लेके गए थे। सो ये जो क्वेश्चन है, इंडिया को इस चीज़ का पता है कि LAC के ऊपर चीज़ें जानी है, LAC के बियॉन्ड भी चीज़ें होनी। सो इसीलिए इंडिया जो है वो एक लॉन्ग टर्म सोच रहा है कि किस तरह चीज़ों को हमने करना है। और ये जो अमेरिकन्स को फॉर एग्ज़ाम्पल कभी वो ड्रोन्स ख़रीदते हैं, अभी देखें ना जिस तरह इंडिया ने US कांग्रेस से भी अप्रूव करा लिया। जो बाइडन जो है, ठीक है, और अमेरिकन जो सरकार है, जब उन्होंने कुछ करवाना होता है कांग्रेस से तो वो करवा लेते हैं। ये जो MQ-9B ड्रोन्स की बात आई थी, ठीक है जी, उन्होंने करवा लिए और उन्होंने कहा जनाब कि हमें ये ज़रूरी है, इंडिया इज़ आवर पार्टनर एंड वी जस्ट कैन नॉट अफोर्ड नॉट टू हैव इट। ठीक है जी। अब US गवर्नमेंट ने, मेरा ख्याल है ये GEF 414 जो जेट इंजन्स हैं उनकी भी इजाज़त दे दी हुई है, ऑथराइज कर दिया हुआ है। और ये जो चीज़ें हैं ये बताती हैं कि इंडियंस आर, जिसे कहते हैं ना, बिल्कुल तैयार बैठे हुए हैं कि अगर अमेरिका से चीज़ें मिल जाएं या इंडिया से, यूरोप से और रशिया से मिल जाएं, तो दे आर नॉट वरीड एट ऑल। लेकिन पाकिस्तान के लिए चैलेंज ये है दैट इंडिया इज़ नॉट अ मेंबर ऑफ द न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप। बाकी जितने एक्सपोर्ट कंट्रोल रजीम्स हैं, इंडिया उनका मेंबर मौजूद है। सो पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम है कि पाकिस्तान के ऊपर ऐसी सैंक्शंस हैं कि हम अगर मिज़ाइल बनाएं तो वो कहते हैं क्यों बनाए हैं, हम अगर न्यूक्लियर की या टैक्टिकल की बात करते हैं तो वो कहते हैं जी आपके ऊपर सैंक्शंस थी पहले। सो पाकिस्तान के ऊपर क्वेश्चन ही क्वेश्चन है, इंडिया के ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं है। इंडिया इस वक्त उस लाइन में आ चुका हुआ है इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ, पर्टिकुलरली अमेरिका के साथ, कि सब ममालिक जो हैं वो, अभी देखें आपको याद होगा पिछले साल दिसंबर में ये बात चली कि जो इंडिया की डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है उसने एक लंबी लिस्ट तैयार की और उन्होंने कहा जी तकरीबन जो है वो कुछ 26-27 बिलियन डॉलर की स्पेंडिंग करेंगे। 26-27 बिलियन डॉलर की, ठीक है जी। और कहा यह जाता है कि ये इनमें से 98% जो कॉन्ट्रैक्ट हैं वो डोमेस्टिकली स्पेंड दिए जाएंगे। अब अल्लाह जानता है ये कितना है या क्या नहीं, लेकिन जो इंडियन डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है वो ये कहती है, तो ये 2.3 ट्रिलियन इंडियन रुपीज़ का खर्चा है, मतलब पाकिस्तानी 7-8 ट्रिलियन 9 ट्रिलियन का, इससे भी ज़्यादा 10 ट्रिलियन का कह लें आप, पाकिस्तानी 10 ट्रिलियन का, ये जितना हमारा टोटल बजट है 14 ट्रिलियन जितना हमारा 14 ट्रिलियन का बजट है, ठीक है, अप्रूव होता है, उतना तो इंडियन जो है वो कह रहे थे कि हमने डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने अप्रूव कर दिया है कि ये हमने इनको करना है। सो क्वेश्चन ये आता है कि पाकिस्तान के पास ऑप्शंस एंड चॉइसेस बड़ी कम रह गई हैं इन टर्म्स ऑफ इट्स फ्रेंड्स, इन टर्म्स ऑफ मिलिट्री हार्डवेयर, इन टर्म्स ऑफ इंडियन प्रेजेंस एवरीवेयर। द रशियंस डोंट टेक पाकिस्तान सीरियसली। अमेरिकन्स के से इक्विपमेंट लेना हमारे लिए वो इजी नहीं है, अमेरिकन्स विल नेवर एग्री टू इट, ठीक है जी। और आपको पता है उनको, एक तो उनको उधर प्रोसेस बहुत ज़्यादा है, एक बात, देन वो सिर्फ अपने फ्रेंड्स को देते हैं। दूसरा ये है कि उनको ये भी ख़तरा रहता था कि पाकिस्तान जो भी मिलिट्री हार्डवेयर लेगा वो चाइना को दे देगा। आपको याद होगा जब उसामा बिन लादेन का ऑपरेशन हुआ था तो अमेरिका का एक स्टेल्थ हेलीकॉप्टर जब वो पाकिस्तान गिर गया, जब वो स्टेल्थ हेलीकॉप्टर पाकिस्तान गिर गया तो अमेरिकन्स बड़े अलर्ट हुए और ये तासुर आना शुरू हो गया। उन्होंने कहा जी चाइनीज़ पहले आ गए थे उधर, पाकिस्तानी और चाइनीज़ पहले आ गए थे और अमेरिकी बाद में आए थे, और उन्होंने सारा बता दिया कि ये क्या है और क्या नहीं है। सो वो चाइनीज़ वो सारी चीज़ें ले गए और बाद में जी वो स्टेल्थ हेलीकॉप्टर बनाएंगे, ये करेंगे। सो इंडिया जो चाइना है वो पाकिस्तान की मदद ज़रूर करता है, और पाकिस्तान और चाइना के इस हवाले से कोऑर्डिनेशन मौजूद है, क्योंकि अमेरिका ने पाकिस्तान के लिए सारे रोड्स ब्लॉक किए हुए हैं।
ٹھیک ہے جی. یہ چیز امریکنس کو سمجھنی چاہیے. امریکنس تھوڑی سی ونڈو پاکستان کے لیے رکھتے ہیں، لیکن لارجلی انہوں نے کمپلیٹلی پاکستان کو بائی پاس کر دیا ہوا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، ہمیں پاکستان کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں نا، پچھلے کچھ عرصے کے اندر تقریباً انڈیا نے پچھلے 15 سالوں میں اگر دیکھا جائے، وہ $20 ارب کا تو ڈیفینس اکوپمنٹ وہاں سے لیا ہے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں کہ امریکہ کی جو پرائورٹی ہے انڈیا کے ساتھ، وہ صرف ڈیفینس سیلز نہیں ہے. ٹھیک ہے جناب. امریکہ ملٹی لیٹرل یا ملٹی سیکٹرل ریلیشن شپ دیکھتا ہے انڈیا کے ساتھ. پاکستان کے ساتھ وہ دیکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے، افغانستان کے علاوہ ہمارا ان سے کوئی نہیں ہے، اسی لیے ہمیں کوئی ملٹری ہارڈ ویئر نہیں دیتا. پھر ہمارے پاس پیسوں کا بھی مسئلہ ہے، پھر ہماری اور بھی بڑی سارے مسائل ہیں. ہم زندگی کے اس حصے میں جو ہے وہ کسی بلاک کو حصہ نہیں لینا چاہتے جب میرا خیال ہے کسی بلاک کا حصہ لینا چاہیے تھا. جب ہمیں بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہیے تھا تب ہم بڑے تھے. ہم بلاک کا حصہ بنے تھے کولڈ وار میں، جب انڈین سائلنٹ تھے. انڈینز نہیں بولے اس وقت، انڈینز نہیں بولے، تو ہم اس وقت بول پڑے، اور ہم نے امریکن بلاک میں چلے گئے. انڈیا نان لینڈ ہو گیا، اور انڈیا کو اس وقت جسے یاد رکھیں، میں سمجھتا ہوں انڈین پالیسی بہت اچھی تھی. آپ امریکہ کو دیکھ لیں. امریکہ اپنی آزادی کے بعد 1776 آنورڈ، امریکہ اونلی انٹرنیشنل پالیٹکس میں World War II میں انٹر ہوا ہے، ناٹ ایون ان World War I وہ نہیں آئے. اس کی وجہ کہ ان کو پتہ تھا کہ پہلے آپ اپنے آپ کو اسٹیبلش تو کر لو یار، پہلے ریلیونس پولیٹیکلی اسٹیبل رہ جو، انسٹیٹیوشنلی اسٹیبل ہو جو، اکنامیکلی اسٹیبل ہو جو، پہلے اپنی بیس تو بنا لو. جب بیس بن جاتی ہے تو پھر آپ کہیں جاتے ہو. ہم نے کیا کیا؟ ہماری بیس بنی نہیں ہے، ہم الیکشن کروائے نہیں ہیں، کانسٹیٹیوشن بنا نہیں ہے، ہم ان چیزوں میں ہم کسی میں پڑے ہی نہیں ہیں، اور ہم نے سیدھا جو ہے نا وہ دنیا کی جو لڑائیاں اس میں حصہ لینا شروع کر دیا. پھر وہ مار پڑی ہمیں، وہ مار پڑی ہمیں کہ آج تک ہمارے پاؤں نہیں لگ رہے. انڈیا کے پاؤں لگ گئے، اور آج انڈیا وہ جسے کہتے ہیں نا دوسروں کو مار رہا ہے. یہ ایڈوانٹیج ہے انڈیا کے نے اس وقت عقل دکھائی. اگر انڈیا اس وقت عقل نہ دکھاتا تو انڈیا وڈ ہیو بین ان اے ویری ڈیفیکلٹ. میں سمجھتا ہوں انڈین لیڈرشپ جو تھی اس وقت، اس نے بہت اچھا فیصلہ کیا کہ وہ نان الائنڈ رہے. آج انڈیا کا دل کرتا ہے رشیا کے پاس جاتا ہے، امریکہ کے پاس جاتا ہے، یورپ کے پاس جاتا ہے، اسرائیل کے پاس جاتا ہے، جس کے ساتھ مرضی جائے. ان کو کوئی کسی قسم کی پرواہ نہیں ہے، اور ہمیں پرواہ ہی پرواہ ہے. کیونکہ ہم بنے وہ جسے کہتے ہیں نا رینٹیئر اکانومی ہے ہماری. وہ کہتے ہیں جی یہ تو رینٹیئر اکانومی ہے، یہ کب تک چلے گی، کیا ہوگا، کیسے ہوگا. اب امریکہ کے انٹرسٹ بدل گئے ہیں. آج امریکہ کو بھارت کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ بھارت کو چائنا سے وہ ایک تھریٹ ہے. میں سمجھتا ہوں اگر ہم اس وقت انڈیا کے ساتھ بھی حالات خراب نہ کرتے یا نہ ہوتے تو ہم ایک ایسے ٹریک پہ چلتے. ہمیں یہ جنگوں شنگوں میں نہیں جانا چاہیے تھا. دیکھیں آج انڈیا اگر برہموز میزائل خرید رہا ہے، نیوکلیر کیپیبل برہموز میزائل خرید رہا ہے، ٹھیک ہے جی، ٹیکٹیکل نیوکلیر ویپنز اوپر ڈالنے کے لیے، اور ان کے پاس اتنا پیسہ موجود ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پہلے اپنا کام کر لیا تھا. انہوں نے ایٹ لیسٹ انسٹیٹیوشنل پولیٹیکل اکنامک اسٹیبلٹی آ گئی تھی، اور آج وہ جو مرضی خریدتے جاتے ہیں. ہم اس وقت بھی ڈیپینڈنٹ تھے، ہم اس وقت بھی پیری تھے. انڈیا جو ہے وہ پیریفری سے سیمی پیریفری میں چلا گیا. سو یہ کویشچن ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان چیزوں کو ہمیں دیکھنا چاہیے تھا، لیکن ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھ سکے. آج انڈیا اور چائنا، جو انڈیا اور امریکہ مل کے یہ پلان کر رہے ہیں کہ کیسے ہم نے انڈین اوشن کے اندر اپنے پلانس کو اکٹھے رکھنا ہے، اپنے آپ کو اکٹھے رکھنا ہے. اور ہم آج بھی کبھی امریکہ کے پاس جاتے ہیں، کبھی چائنا کے پاس جاتے ہیں، اینڈ nobody cares about us. ہمارے بارے کوئی ملک کی پرواہ نہیں کرتا. سب کو پتہ ہے کہ یہ فقرے ہیں، یہ پیسے مانگنے آئے ہیں. ابھی دیکھیں فار ایگزامپل پاکستان کی ایک نئی حکومت بنی ہے، کسی ویسٹرن ورلڈ نے پاکستان کو مبارک نہیں دی. تو دس ٹائم میں جیسے ابھی تک بات کر رہا ہوں، انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے. چائنا نے سب سے پہلے مبارک دی، ایران نے دی، ان ممالک نے دی جن کی پوزیشن ایک ڈفرنٹ ہے. ہمیں کسی دوسرے ملک نے مبارک نہیں دی، ویسٹرن کنٹری نے ابھی تک مبارک نہیں دی. دیٹ ٹیلز اس دا اسٹوری کہ مسئلہ کیا ہے. سو ہمیں ہماری جو الائنمنٹ ہے وہ ایسے ہی لگ رہا ہے کہ شاید چائنا کے لیے ساتھ ہی ہے، اور ہمارے پاس کوئی نہیں ہے. آج انڈیا جو ہے وہ ایک کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی کی ایکسیس رکھتا ہے. جب پریزیڈنٹ بائیڈن آئے تھے ریسنٹلی، وہ یہی باتیں کر کے گئے. ٹھیک ہے جی. اور یو ایس انڈیا کا انیشیٹو ہے کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی. سو انڈیا اور امریکہ ڈیفینس سے بھی آگے چلے گئے. فوگیٹ وہ رشیا سے یہ برہموز لے رہے ہیں، وہ کرٹیکل ٹیکنالوجی اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں چلے گئے ہوئے ہیں.
اور وہ اس میں انڈسٹریل اسکیل کوآپریشن کی بات کر رہے ہیں، بزنس کے درمیان، اکیڈیمک انسٹیٹیوشن کے درمیان۔ آج انڈیا کے لیے تمام دروازے کھول دیے گئے ہیں، آج ماسکو میں انڈیا کے لیے تمام دروازے کھول دیے گئے ہیں، اس لیے بیکاز وہ 50 سال 60 سال پہلے نیوٹرل رہا۔ یہ نیوٹرلٹی کی وہ بینیفٹس جو ہے نا، دے آر ریپنگ دا بینیفٹس آف نیوٹرلٹی، اور ہم کیا ہے، ہم سائڈ لینے کے وہ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں۔ اب یہ جب جسے کہتے ہیں نا کہ یہ جتنی بھی ٹیکنالوجی جو ڈیولپ ہوگی، یہ ساری کی ساری ان کے پاس ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور انڈین اور امریکن نیشنل سیکورٹی ایڈوائزرز ملتے ہیں اور وہ ایک نیکسٹ لیول کی بات کرتے ہیں، وہ پراپر جسے کہتے ہیں نا انوویشن کا ایک ایکو سسٹم کریٹ ہو رہا ہے۔ انڈیا سٹیپ بائی سٹیپ بہت کچھ امریکہ سے لے رہا ہے۔ فار ایگزامپل ایک جوائنٹ انڈو یو ایس کوانٹم کوآرڈینیشن میکانزم بھی بننا ہوا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور یہ سارا کے سارا یہ انڈسٹری اور اکیڈیمیا کا کولیبوریشن ہے۔ انڈینس کو وہ ایکسیس دے رہے ہیں امریکن اکیڈیمیا میں، اینڈ امریکن انڈسٹری کو کہتے ہیں جو انڈیا کے اندر انویسٹ کرو۔ یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ان چیزوں سے ان کو فائدہ ہوگا کہ جب یہ کوانٹم کوآرڈینیشن میکانزم بنیں گے، ٹھیک ہے جی، جب امریکہ کی جو ریسرچ ایجنسی کی جو پارٹنرشپ ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہوں گے، انڈیا امریکن آئی تھنک نیشنل سائنس فاؤنڈیشن اور انڈیا کی سائنس ایجنسیز جو ہیں وہ اپنی کولیبوریشن، اسی طرح کوانٹم ٹیکنالوجیز، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، یہ وہ چیزیں ہیں جہاں پہ ہمیں کام کرنا تھا، اور ہم سٹک کدھر کر گئے ہیں 24 میں اب جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے، جہاں پہ ہمیں کام کرنا تھا، جہاں پہ آج انڈیا نے کی حکومت نے $10 بلین کی اپنے لوگوں کو کہا ہے کہ جی آپ انہیں سیمی کنڈکٹر سپلائی چین کے حوالے سے انڈیا فیور دے رہا ہے اپنے لوگوں کو، ٹھیک ہے جی، انویسٹمنٹ کروا رہا ہے۔ وہ چیز ہمیں چاہیے تھی لیکن ہم نہیں کر سکے اس میں، اور ہم پھنس گئے۔ آج ہم ان چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں، ہم انتہائی بیسکس نٹی گریٹی، وہ کہتے ہیں نا جو غریب آدمی ہے وہ تو روٹی پہ پھنسا ہوا ہے۔ انڈینس کی روٹی سیکیور ہے، گو کے دیکھیں انڈیا کے اندر بہت سارے مسائل ہیں، آج بھی انڈیا کے اندر 4 میں سے 3 گھروں میں نل کا لگا ہوا ہے۔ دس از واٹ رپورٹ آئی واز ریڈنگ ویری ریسنٹلی، کہ انڈیا کے اندر 4 میں سے 3 لوگوں کے گھروں میں نل کا لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ سو اٹس اے ویری سیریس تھنگ، یہ کوئی مذاق نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، کہ اس طرح کے جو واقعات ہوتے ہیں کہ آپ جو بیسک چیزیں نہیں ہیں ان کے پاس بہت ساری جگہوں پہ، کئی جگہوں پہ ایسے بیسک چیزیں نہیں ہیں اور کئی جگہوں پہ وہ بہت ڈیولپڈ ہیں، لیکن ان کی ایک لارج جو پکچر ہے وہ بڑی زبردست ہے، اور وہ لارج پکچر اسی میں ہے کہ دے ہیو کم ٹو نو کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ سو اگر ہم نے اس میں جانا ہے تو 40 50 60 سال جو ہے، 40 سال 30 سال کا ایک پلان رکھیں، ٹھیک ہے۔ گولڈ مین سیکس کی رپورٹ پہ نہ جائیں کہ 2075 میں ہم 13ویں بڑی اکانومی ہوں گے اور ہم جو ہے ہماری پاپولیشن زیادہ ہوگی تو دنیا کی ہم ضرورت بن جائیں گے، ٹھیک ہے نا۔ میں ریسنٹلی ایک پاکستانی کو ملا، اس نے مجھے بڑی انٹرسٹنگ بات کی، اس نے کہا پاکستانی جو ہیں ان کو بچے پیدا کرنے چاہیے، کیونکہ آپ کے پاس آپ کی پروڈکٹ کیا ہے، آپ کی جو پروڈکٹ ہے اس پہ فوکس کیا، آپ کی پروڈکٹ ہے آبادی، آبادی پہ فوکس کریں، ٹھیک ہے، سستی لیبر اینڈ آل دیٹ۔ سو آئی واز شاکڈ، ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں کہ بچے نہ ہو تاکہ اسٹیٹ پہ اتنا نہ ہو، اس نے کہا نہیں بچے ہونے چاہیے، آبادی ہونی چاہیے، اس کا آبادی کے بھی اپنے ایڈوانٹیجز ہیں، لیکن وہی بات ہے، لیکن ہماری جو آبادی ہے اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں، کیونکہ ہم انہیں جب ایجوکیشن نہیں دے سکتے، ہم انہیں کوالٹی لائف سٹائل نہیں دے سکتے، تو پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم سارا ٹائم یہی کرتے رہیں گے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں جو ہیں دے آر ناٹ گڈ، ٹھیک ہے۔ دیٹس واٹ آئی بلیو کہ اس میں تھوڑی تبدیلی آنی چاہیے، لیکن یہ جو انڈیا نے کو $2.36 بلین کے جو کانٹریکٹ کیے ہیں رشیا کے ساتھ، ون دیٹ از اے لیول آف دا کوآرڈینیشن اینڈ کولیبوریشن ود دا رشنس۔ ڈرونز امریکہ سے لے رہے ہیں، انڈیا سے رشیا سے امریکہ سے ڈرونز لے رہے ہیں، رشیا سے برہموس لے رہے ہیں، دے آر پوٹنگ منی۔ امریکہ سے وہ پچھلے 15 سالوں میں $20 ارب کا ملٹری ہارڈ ویئر لے چکے ہیں، اور کیا اسے بولتے ہیں رشیا سے وہ S-400 میزائل سسٹم لے رہے ہیں۔ سو دے آر گیٹنگ ایوری تھنگ۔ فرانس سے وہ کیا لے رہے ہیں؟ سو ڈیورسیفائی کی ہوئی ہے سپلائی چین کو، کل کو امریکہ کے ساتھ مسئلہ ہو تو رشیا کے ساتھ، اور رشیا سے مسئلہ ہو تو فرانس سے ہم ٹھیک ہوں۔ سو انہوں نے کہا پیسے لے کے جانا ہے، مارکیٹ سے چیزیں اٹھائیں، اینڈ وی آر اسمارٹ۔ یہی چیز ہے کہ پاکستان کو تھوڑا سا، یہ جو ہماری اتنی بڑی پولیٹیکل کلاس ہے، دے نیڈ ٹو بی ویری سوبر اینڈ ڈیسنٹ،
in terms of deciding the future of this country. The future of the country lies in the hand of all these politicians. Either they are elected or they are selected, whatever they are. But they need to look at these 250 million people whose future is in the hands of these people. Let's see क्या होता है, कैसे चीज़ें चलती हैं आइंदा आने वाले दिनों में. But this is a big challenge for Pakistan. Knowing India is making military bases in Agaliga, they have made a base there, airstrip there, in Lakshadweep, and then हर रोज़ इंडिया पेट्रोलिंग कर रहा है और टारगेट कर रहा है पाकिस्तान को. कभी वो हमारी शिप्स पकड़ लेते हैं, कभी वो हमें कहते हैं जी कि हमने इनके बंदे छुड़ाए हैं, सेलर छुड़ाए हैं, कभी वो कहते हैं आपकी चाइना से शिप आ रही है, ये डुअल गेट मिलिट्री आइटम है, ये है वो है. पाकिस्तान नीड्स टू इन्वेस्ट मोर इन द नेवी के अंदर इन्वेस्ट करने की ज़रूरत है. दिस इज़ व्हाट आई बिलीव. थैंक यू.